अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आदम शंबानी। आप देख रहे हो ASB उर्दू टीवी। जैसे कि बलूचिस्तान में बढ़ती हुई बदअमनी के हवाले से मैं आप तक रोजानों के बुनियाद पे व्लॉग करता हूं, खबरें पहुंचाता हूं। कल कोयटा प्रेस क्लब में दो दो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। एक तो हुकूमत के पार्टी ने असेंबली के मेंबरान, खवातीन मेंबरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि माहिरीन बलोच को चाहिए कि हमारे से मुज़ाकरात करे और गवादर में हम उनको जो ये अवामी इज्तिमा है करने नहीं देंगे। माहिरीन बलोच जो है और जगह सिलेक्ट करे, क्योंकि माहिरीन बलोच ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि मुझे इस जलसे में इसका जो है जलसे करने का तकरीबन मैंने मुहिम चलाया 1 से 1.5 2 माह। मैंने यही जो जुलूस चलाया, मुहिम चलाया, लोगों को आगाह किया। दो दो प्रेस कॉन्फ्रेंसें हुई बलूचिस्तान के बदअमनी के हवाले से। माहिरीन बलोच बलोच जगजदी कमेटी में काम करता है, उसका सरबराह भी है और बलोचों के हकूक और गुमशुदा लापता अफराद और लवाहिकीन के साथ इकट्ठे होकर माहिरीन बलोच एक निराला किरदार अदा करती है। इसी हवाले से आइए मजीद माहिरीन बलोच का प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको मैं पढ़कर सुनाता हूँ। बलोच राजी मुची हर सूरत में होगी ताकत का इस्तेमाल किया तो तमाम तर जिम्मेदारियां हुकूमत पर आयद होंगी। डॉक्टर माहिरीन बलोच डॉक्टर माहिरीन बलोच ने कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि माहिरीन बलोच ने कहा कि हुकूमती कमेटी 28 जुलाई को ग्वादर में एक कौमी इज्तिमा राजी मुचिया इनकाद करने का ऐलान किया। बलोच राजी मुची के एक पुरअमन सियासी अमल है जो बलोच नस्ल कुशी और बलोचिस्तान के कौमी वसाइल के लूटमार और बलोचिस्तान में हर किस्म की इंसानी हुकूक की पामालियों के खिलाफ बलोच जगजदी कमेटी तहरीक का हिस्सा बने। मजीद माहिरीन बलोच ने कहा कि बलोच जगजदी कमेटी शुरू दिन से ही पुरअमन सियासी तंजीम रही है। लॉन्ग मार्च से लेकर हमारे तमाम सियासी अमल इंतहाई पुरअमन है, वह मुनज़्ज़म है, नज़्म व ज़ब्त के तहत हो रही है। गुज़िश्ता 1 महीने से पूरे बलूचिस्तान में बलोची राजी मुची की तैयारियां इंतहाई मुनज़्ज़म तरीके से जारी हैं और इस दौरान बलोच जगजदी कमेटी के जानिब से कोई भी ऐसा अमल नहीं किया गया जो आइन व कानून के खिलाफ हो। लेकिन गुज़िश्ता 1 हफ्ते से बलोच राजी मुची के नाम नाकाम बनाने के लिए नाकाम कोशिशें की जा रही हैं। बलोच राजी मुची के खिलाफ बलूचिस्तान के शहर ग्वादर में खुसदार और पसनी को बुलाकत, तुरबत, कलात, हबचौकी, कोटा समेत मुख्तलिफ शहरों में हमारे खवातीन समेत कारकुनान को और रहनुमाओं को हिरासा गिरफ्तार किया जा रहा है और दर्जनों अफराद को गिरफ्तार भी किया गया है। कराची में 3 कारकुनों को तशद्दुद और लापता किया गया। इसके अलावा दर्जनों अफराद के खिलाफ मुतअद्दिद FIR दर्ज भी की गई है। उनका मजीद कहना था कि ये पंजाब नहीं, ताकत और तशद्दुद के इस्तेमाल से लोगों को खौफजदा नहीं किया जा सकता, इन्हें दबाव में नहीं जा सकता। हमारे रिवायात हैं, नहीं हम के ताकत के सामने झुक जाएंगे या अपने सर नीचे रखेंगे। हमारे सर कट सकते हैं लेकिन झुक नहीं सकते हैं। ये हमारे कल्चर और यानी हमारे सियासी तरबियत का हिस्सा भी है। अब ये आप पर इंहिसार करेगा कि आप अपने बचकाना हरकतों को छोड़कर एक जिम्मेदार रियासत का सबूत देंगे या इसी तरह से बचकाना और गैर जिम्मेदाराना हरकतों को बरकरार रखेंगे। इनका यही कहना था कि हम आपको ये भी बताते चलें कि हमें दिनों और दोनों सूरत में हमें मसला नहीं है।
ہم دونوں صورت میں ہی اچھے چل سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ آج بلوچ عوام کو متوجہ کرنا چاہتی ہوں کہ جس طرح آپ بلوچ راجی مچی کے لیے بلوچ یکجہتی کمیٹی کا مدد و تعاون کر رہے ہو، اب سے زیادہ کریں۔ اب آپ پر ذمہ داریاں دو گنا ہو گئی ہیں۔ جس طرح ٹرانسپورٹ والوں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اس عمل کے اجتماع اپنے ٹرانسپورٹ اور پبلک ٹرانسپورٹ کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ طاقت اور دھمکیوں دینے والے قوم نہیں ہیں۔ اب بلوچ اور بلوچیت کو زندہ رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ بلوچ کے دشمن اور غرور کو مٹی میں ملانے کے صورت میں ہے۔ لہٰذا اب بھرپور عوامی طاقت، قوت، جوش و خروش سے پورے بلوچ قوم بلوچ راجی مچی میں شرکت کرے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم ریاست کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بلوچ راجی مچی ہر صورت میں ہوگا اور گوادر میں ہی ہوگا، اس لیے کہ چاہیے کہ آپ اپنے طاقت کو استعمال کریں لیکن راجی مچی ہو کر ہی رہے گا۔ البتہ اگر آپ نے اسی طرح طاقت کا استعمال جاری رکھا تو اس صورت میں ہم پورے پاکستان بلوچستان میں تمام شاہراہوں کو غیر معینہ مدت کے لیے بند کریں گے اور ہم سرکاری دفاتر کے سامنے عوامی طاقت کے ساتھ دھرنے دیں گے۔ مزید انہوں نے کہا کہ اگر ریاست پرامن طریقے سے بلوچ راجی مچی کو ہونے دے گی تو ہم بلوچ یکجہتی کمیٹی اس کے لیے پوری ذمہ داری کریں گے کہ پورے راجی مچی کے دوران ایک بھی گملہ نہیں ٹوٹے گا۔ مکمل پرامن اور انتہائی دلپسند پروگرام ہوگا، لیکن اگر بلوچ راجی مچی کے سامنے رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کی تو اور طاقت کا استعمال کیا تو اور عوام کو استحال دلانے کی کوشش کی تو اس صورت میں ہم عوام کو کسی بھی صورت میں کنٹرول نہیں کر سکیں گے اور اس کی تمام ذمہ داریاں ریاست پر ہیں۔ ریاست پر عام ہوگی۔ آپ نے دیکھا کہ ماہرین بلوچ نے یہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے حکومتی اور ریاست کے اداروں کو آگاہ کیا کہ ہمیں یہ راجی مچی جو ہے جلسہ عام کرنے دیا جائے، لیکن حکومتی وزراء اور حکومتی اسمبلی کے مشیر وزیر جو تھے انہوں نے کل پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ ہم جو ہے ماہرین بلوچ کو اور جگہ پرائیویٹ کرتے ہیں، وہاں جا کر یہ جلسہ منعقد کرے، لیکن ماہرین بلوچ بضد ہے کہ ہم نے یہاں عواموں اور لوگوں کو بتایا ہے ہمارے عزت اور نفس کا مسئلہ ہے، ہم نے عزت نفس مجروح ہوگا کہ ہم باہر یہ جلسہ رکھیں گے، کیونکہ ماہرین بلوچ 3 مہینہ قبل سے یہ کمپین چلا رہی ہے کہ ہمارا راجی مچی جلسہ گوادر میں ہوگا۔ انہوں نے اشتہار چھپائے، پیمفلیٹ اور کافی سارے دعوتیں دی ہیں گوادر کے شہر میں، جس میں ابھی ماہرین بلوچ اس جلسے کو اور جگہ شفٹ کرے گا تو ماہرین کے لیے ماہرین کی سیاست میں ماہرین کو آئندہ بڑا جو ہے دھچکا ہے، اور بلوچ قوم ایسا قوم ہے جو کبھی ماہرین پر یقین اور اعتبار نہیں کرے گا۔ اسی حوالے سے ماہرین بلوچ بھی بضد ہے کہ میں اپنا یہ عوامی اجتماع جو ہے گوادر بھی ہی کروں گا۔ حکومت اور ریاست بضد ہے کہ ماہرین بلوچ کو یہ یہاں نہیں کرنے دیا جائے گا۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ حکومت تشدد اور طاقت کی طرف لوگوں کو مار کر یہ جلسہ ناکام بناتی ہے یا ماہرین بلوچ عوامی طاقت کے ذریعے یہ اپنا جلسہ کامیاب کر سکتی ہے۔
تو یہ وقت بتائے گا. مجھے دیجیے اجازت اپنے میزبان آدم شمبانی کو. پھر ملیں گے اگلے ولاگ میں. جس نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ ہر آنے والی خبر آپ تک پہنچتا رہے. اللہ حافظ.